बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद सुहेल। उम्मीद करता हूं तमाम दोस्त अहबाब बहन भाई अल्लाह पाक के फजलो करम से खैर आफियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, अगर आप अपने किसी भी जायज़ मकसद में कामयाबी के लिए काफ़ी सारे वज़ाइफ कर चुके हैं लेकिन आपको अभी तक अपने मकसद में कामयाबी नहीं मिली, या इसी तरह आप किसी भी तरह की मुश्किल परेशानी में मुब्तला हैं और आपने अपनी मुश्किल परेशानी से निजात पाने के लिए काफ़ी सारे वज़ाइफ किए हैं लेकिन आपको अभी तक उन वज़ाइफ का फ़ायदा हासिल नहीं हुआ, आपकी मुश्किल परेशानी दूर नहीं हुई, तो आज की इस वीडियो में जो वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ, आप उस वजीफ़ा को यकीन कामिल के साथ अल्लाह पाक की रहमत से बाउमीद होकर सिद्क़े दिल के साथ कीजिएगा। इंशाअल्लाह इस वजीफ़ा की बरकत से अल्लाह पाक के फजलो करम से आपकी जैसी भी मुश्किल परेशानी होगी ज़रूर दूर होगी, और जिस भी मकसद में कामयाबी की नीयत से आप ये वजीफ़ा करेंगे इंशाअल्लाह ज़रूर आपको कामयाबी मिलेगी और आपका जैसा भी जायज़ मकसद होगा ज़रूर पूरा होगा। यकीनन वज़ाइफ करने से बहुत सारे फ़ज़ाइल व बरक़ात हासिल होते हैं। वज़ाइफ ही की बरकत से मुश्किलें आसान होती हैं और अल्लाह पाक वज़ाइफ की बरकत से जायज़ मकासद में कामयाबी भी अता फ़रमाता है। लेकिन हमारी अपनी भी काफ़ी कमज़ोरियाँ और ख़ामियाँ होती हैं जिस वजह से हम मुकम्मल तौर पर वज़ाइफ के फ़यूज़ व बरक़ात हासिल नहीं कर पाते। तो इसलिए जब भी आप कोई अमल वजीफ़ा किया करें तो यकीन कामिल के साथ किया करें, अल्लाह पाक की रहमत से बाउमीद होकर और सिद्क़े दिल के साथ किया करें। इंशाअल्लाह जो भी आप अमल वजीफ़ा करेंगे उसकी बरक़ात आपको ज़रूर हासिल होंगी। आज की इस वीडियो में मैं आप दोस्त अहबाब के लिए सूरह यासीन शरीफ की एक आयत मुबारका का बहुत ही ताकतवर मुजरिब अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ। जिस भी मकसद में कामयाबी के लिए, जिस भी मुराद के पूरा होने के लिए आप इस कुरानी अमल को करेंगे इंशाअल्लाह आपको ज़रूर कामयाबी मिलेगी। आपका हर मकसद ज़रूर पूरा होगा, आपकी हर तरह की दिली मुराद को अल्लाह तबारक व तआला ज़रूर पूरा फरमाएगा। और किसी भी तरह की कोई मुश्किल परेशानी हो तब भी आप इस वजीफ़ा को कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला इस कुरानी अमल की बरकत से आपकी हर तरह की मुश्किल को आसान फरमाएगा। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप अपने किसी भी जायज़ मकसद में कामयाबी चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी हर तरह की दिली मुराद पूरी हो जाए, आपकी हर तरह की मुश्किल आसान हो जाए, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल तौर पर देखते सुनते रहिएगा। आज का प्यारा सा ताकतवर कुरानी अमल बताने से पहले आप दोस्त अहबाब से अर्ज़ है कि आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और मुसलमानों को फ़ायदा पहुंचाने की नीयत से आप इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। और जो दोस्त अहबाब चैनल पर नए आए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि तमाम नई वीडियोज़ आपको बआसानी मिलती रहें। प्यारे दोस्तों, सूरह यासीन शरीफ ये कुरान पाक के पारा नंबर 22 के आखिर में मौजूद है। पारा नंबर 22 के आखिर में ये सूरह मुबारका शुरू होती है और पारा नंबर 23 के शुरू में ये सूरह मुबारका मुकम्मल हो जाती है। सूरह यासीन शरीफ को पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है। इसकी फजीलत में काफ़ी अहादीस मुबारका मौजूद हैं। बरकत के लिए मैं आपको एक हदीस मुबारका सुनाता हूँ। ये हदीस मुबारका मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल में मौजूद है। हज़रत सैयदना माक़िल बिन यसार रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, हम बेकसों के मददगार, शफ़ीए रोज़े शुमार, दो आलम के मालिक व मुख्तार, हबीब परवरदिगार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सूरह यासीन कुरान का दिल है, जो इसे अल्लाह अज़्ज़ा वजल की रज़ा और आखिरत की बेहतरी के लिए पढ़ेगा उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। सुबहान अल्लाह, कितनी प्यारी फजीलत बयान हुई है कि जो मुसलमान अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए और आखिरत की बेहतरी के लिए सूरह यासीन शरीफ की तिलावत करेगा तो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाएगी। तो आप दोस्त अहबाब अपना मामूल बनाइए, रोज़ाना कम अज़ कम एक मरतबा सूरह यासीन शरीफ पढ़ने की आदत बना लीजिए। हज़रत सैयदना अनस रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक हर चीज़ का एक दिल है और कुरान का दिल सूरह यासीन है,
اور جو 1 مرتبہ سورہ یاسین پڑھے گا اس کے لیے 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا ثواب لکھا جائے گا۔ تو پیارے دوستو، اگر آپ روزانہ صرف 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرتے ہیں تو 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت کرنے سے آپ کو 10 قرآن پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ سورہ یاسین شریف کی فضیلت کے حوالے سے یہ 2 احادیث مبارکہ میں نے آپ کو سنائی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن پاک سے محبت عطا فرمائے اور قرآن پاک کو شوق اور محبت سے پڑھنے کی ہمیں رب تعالی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے دوستو، آج کے قرآنی وظیفہ کی طرف بڑھتے ہیں۔ سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 58 اس آیت مبارکہ کو آپ اپنی سکرین پر دیکھ لیجئے اور توجہ کے ساتھ سن لیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم۔ پیارے دوستو، اگر آپ کا کسی بھی طرح کا کوئی بھی جائز مقصد ہے جس میں آپ کو کامیابی نہیں مل رہی یا اسی طرح کسی بھی مشکل پریشانی میں آپ مبتلا ہیں تو اس آیت مبارکہ کو آپ نے 1469 بار پڑھنا ہے۔ دوبارہ سن لیجئے، 1469 بار آپ نے اس آیت مبارکہ کا ورد کرنا ہے، اور یہ تعداد آپ کو اس وقت سکرین پر بھی نظر آ رہی ہوگی۔ پیارے دوستو، یہ بہت ہی طاقتور اور مجرب قرآنی عمل ہے۔ جس نے بھی اس قرآنی عمل کو کیا ہے اس کو ضرور کامیابی ملی ہے۔ تو آپ نے جب بھی اس قرآنی عمل کو کرنا ہے بڑے ہی اہتمام کے ساتھ اس عمل کو کرنا ہے۔ اس عمل کو آپ کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں، دن میں کر سکتے ہیں، رات میں کر سکتے ہیں، جب آپ کے پاس آسانی سے ٹائم ہو آپ نے یہ قرآنی عمل کر لینا ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ اس عمل کو کسی بھی نماز کے بعد کریں، 5 نمازوں میں سے کسی بھی نماز کے بعد آپ اس قرآنی عمل کو کر سکتے ہیں۔ جب بھی آپ نے یہ وظیفہ یہ عمل کرنا ہے تو شروع میں آپ نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کوئی سا بھی درود پاک 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ 11 ٹائمز آپ نے سب سے پہلے درود پاک پڑھنا ہے، اس کے بعد آپ نے سلام قولا من رب الرحیم سورہ یاسین شریف کی آیت نمبر 58 اس آیت مبارکہ کو آپ نے 1469 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ اس آیت مبارکہ کا ورد مکمل کر لیں، آخر میں دوبارہ پھر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر کوئی سا بھی درود پاک 11 مرتبہ پڑھ لیں۔ جب آپ یہ قرآنی عمل مکمل کر لیں اس کے بعد آپ نے اللہ پاک سے اپنے ہر جائز مقصد میں کامیابی کے لیے دعا کرنی ہے۔ آپ کا کوئی بھی ایسا جائز مقصد جو پورا نہیں ہو رہا، آپ کی ایسی کوئی بھی دلی مراد جو کافی عرصے سے پوری نہیں ہو رہی، اللہ پاک سے دعا کیجئے، انشاءاللہ آپ کا ہر جائز مقصد ضرور پورا ہوگا، آپ کی دلی مراد کو اللہ تبارک و تعالی ضرور پورا فرمائے گا۔ اور کسی بھی طرح کی کوئی مشکل پریشانی ہے، اللہ تبارک و تعالی سے گڑ گڑا کر دعا کیجئے، اپنی مشکل پریشانی سے نجات پانے کے لیے رب تعالی سے دعا کیجئے۔ انشاءاللہ بفضل اللہ تعالی اس قرآنی عمل کی برکت سے اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ کی ہر طرح کی پریشانی دور ہوگی اور آپ کے ہر مشکل معاملے میں ضرور آسانی پیدا ہو جائے گی۔ اس قرآنی وظیفہ کو جب آپ نے کرنا ہے تو آپ نے دوران وظیفہ کسی سے بھی کوئی بات وغیرہ نہیں کرنی، پوری توجہ کے ساتھ آپ نے یہ قرآنی عمل مکمل کرنا ہے۔ اس قرآنی عمل کو کرنے کے لیے آپ کو کسی بھی طرح کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے جو بھی مسلمان بہن بھائی اس وظیفہ کو کرنا چاہتے ہوں وہ بغیر اجازت لیے کر سکتے ہیں۔ جتنا اس قرآنی وظیفہ کو یقین کامل کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، صدق دل کے ساتھ کیا جائے گا اتنی ہی جلد اس وظیفہ کی برکات حاصل ہوں گی۔ امید کرتا ہوں آج کا یہ پیارا سا قرآنی وظیفہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر واقعی پسند آیا تو آپ اس ویڈیو کو لائک کیجئے، مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے آپ اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کر دیجئے گا۔ جو دوست احباب چینل پر نئے آئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ مزید نئی ویڈیوز آپ کو بآسانی مل سکیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔